what is happening right now has never happened before in Pakistan. And let me make it clear, it's not because of threat from India. It's for our own self-interest that we need to get rid of the groups. वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से। इसी हवाले से गुज़िश्ता दिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने नेशनल इंटरनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग को चेयर किया। इस मीटिंग के अंदर नेशनल एक्शन प्लान की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से एक एक्सपर्ट्स का वर्किंग ग्रुप बना दिया गया है और वज़ीर आज़म ने एक दफ़े फिर दोहराया कि पाकिस्तान की सरज़मीन अब कभी इस्तेमाल नहीं की जाएगी, किसी भी मिलिटेंट ग्रुप उसको इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। नेशनल एक्शन प्लान की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से जो चैलेंजेस और हर्डल्स हैं उनके ऊपर भी डिस्कशन हुई। ये दावे पाकिस्तान की तरफ से एक दफ़े फिर आ रहे हैं एक ऐसे इन्वायरमेंट में जब बहुत इंटरनेशनल प्रेशर है हम पे। पुलवामा के हमले के बाद ये इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ा है और साथ में दूसरा इशू जो है वो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट के हवाले से है। FATF का जो एफिलिएट ग्रुप है APG, उसका वफ्द अभी रिसेंटली ही पाकिस्तान में आया और इसी हवाले से काफ़ी एक सीरीज़ ऑफ मीटिंग्स हुई और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये हैं कि शायद APG इतना कोई मुतमईन हो कि उनका वफ्द वापस नहीं गया है। नेशनल एक्शन प्लान की इम्प्लीमेंटेशन इतने सालों से क्यों डिले होती रही है, इसके सारे जो पॉइंट्स हैं इनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हम क्यों नहीं कर पाई, हुकूमत क्यों फेल होती रहती है। इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिटायर्ड महमूद अली दुरानी साहब जो साबिक मुशीर कौमी सलामती अमूर हैं। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सर। 2014 से नेशनल एक्शन प्लान बना हुआ है और बार बार जो भी हुकूमत भी होती है उसके अलावा भी जो कंसर्न लोग होते हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन की बात करते रहते हैं, मगर अभी तक हम उसको पूरी तरह इम्प्लीमेंट कर नहीं पाए। ये मसला जो है ये क्या चैलेंजेस बहुत ज़्यादा है या पॉलिटिकल विल का मसला है, जैसे कि जो नई हुकूमत है वो कहती है कि पिछले सीरियस नहीं थे अब हम सीरियस हैं। आपके ख्याल में मेन मसला कहाँ रहा है? मेरा ख्याल है जी मसले दोनों तरफ हैं। एक तो ये काफ़ी इंट्रिकेट इशू है, आसान नहीं है इतना। ठीक। दूसरा आई हेट टू से मगर हमारी को कमिटमेंट भी वीक रही है। ठीक है। देखिए ना, एक पार्ट ऑफ नेशनल एक्शन प्लान है इज दी काइनेटिक प्लान जो फौज ने किया वो तो कर दिया जी, और वो काफी जोर शोर से हुआ। जो मिलिट्री ऑपरेशंस थे फाटा के अंदर और बाकी जो मुल्क के अंदर, तो वो काफी अच्छा हुआ और काफी हमने सफाई कर दी। मगर मेरे ख्याल में कॉन्ट्री टू पॉपुलर बिलीफ ये आसान काम था, बड़ी कैजुअलिटीज हुई हैं हमारी, नो डाउट। मगर मेरा ख्याल है अगर नेशनल एक्शन प्लान को टोटल 20 पॉइंट्स को देखा जाए तो ये जो काइनेटिक प्लान है, जो मिलिट्री एक्शन प्लान है, ये 10% भी नहीं है। सही। बाकी जो उसमें चीज़ें होनी थी, जो एक्शंस होने थे वो नहीं हुए। मेरे ख्याल में इसमें कुछ वजूहात है। जी सर। उसमें 4-5 मेरे ख्याल में मेजर चीज़ें हैं जिनको हमें देखना पड़ेगा। सबसे पहले तो हमें अपने जो क्लैरिटी है नेशनल नैरेटिव में डेवलप करनी पड़ेगी। क्या हम कायद-ए-आज़म का विजन फॉरवर्ड करना चाहते हैं या कोई रिलीजियस विजन फॉरवर्ड करना चाहते हैं, या मेरे पुराने बॉस ज़ियाउल हक उन्होंने भी एक नया मिक्सचर किया। तो इसमें जब तक क्लैरिटी नहीं होगी और नेशन इज नॉट ऑन द सेम पेज तो मसला रहेगा। सही। दूसरा है कि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी भी उसको कहते हैं, इसने भी काम नहीं किया। मैं थोड़ी देर रहा था एक हुकूमत में, उसके बाद भी ये कोई ठीक नहीं हुआ। कि मेरा ख्याल है कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी या एजेंसी जो भी उसको कहें, इसको मजबूत बनाना चाहिए। इसको मजबूत करने से क्या अचीव होगा? ये है कि एक फोरम होगा, एक प्लेटफॉर्म होगा जिस पे जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज हैं वो सब इकट्ठी होकर बात करेंगी। एग्जैक्टली। देखें जी, मैं ये चाहता हूँ कि एक एग्जिस्टिंग स्टैंडर्ड फोरम हो, बजाय कि आप जैसे अभी एक कमेटी बना दी है फिर एक और कमेटी बना दी है। मेरे ख्याल में जब आप कमेटियां बनाते हैं इसका मतलब है आप हल नहीं करना चाहते। सही। तो जो एग्जिस्टिंग है उसको इस्तेमाल एग्जिस्टिंग है उसको स्ट्रेंथन करें और
उसको टास्क दें कि नेशनल एक्शन प्लान को ओवरसी करे, इंप्लीमेंट नहीं करे, ओवरसी करे। सही। नेशनल एक्शन प्लान तो एक पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट है जो हमें मोटा सा खाका दे रही है कि क्या करना है। इसको अभी डिटेल में एवेलुएट करके जो जो एक्शंस हैं, हेल्थ में है, एजुकेशन में है, और चीजों में है, सर अगर ओवरसी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने करना है तो फिर नेक्टा का क्या रोल है इस सारे? गुड पॉइंट। वो भी मेरे दिमाग में, नेक्टा जो है वो भी अनफॉर्चुनेटली एक यूजलेस एक एजेंसी रही है। इसको उठा के मेरा ख्याल है आप मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से निकाल के नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के नीचे ले आए ताकि प्राइम मिनिस्टर के नीचे आए। उसकी वजह मैं बताता हूं जी। देखिए, बल्क ऑफ द वर्क ऑन काउंटर टेररिज्म किसने किया? आईएसआई ने जी। तो आईएसआई है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के नीचे, आर्मी के साथ मुंसलिक है। वो नेक्टा के साथ उनकी कोऑपरेशन वीक क्या मैं बताऊं ना होने के बराबर है। सही। तो जब नेक्टा बन जाएगा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का हिस्सा और प्राइम मिनिस्टर के नीचे आ जाएगा, फिर आईएसआई भी काम करेगी। और एक और मेरी रिकमेंडेशन इसके साथ है, मैं वो भी दे दूं, वो ये है कि आईएसआई को आप लीड एजेंसी बनाएं। अच्छा। मैं चाहता हूं कि जो हमारी लीड एजेंसी इन काउंटर टेररिज्म फॉर द सिंपल रीजन कि उन्होंने बेशुमारा काम किया। सही, ठीक है। जो चीजें सिविल गवर्नमेंट ने भी करनी थी वो भी इन्होंने की हैं, जाके मोहल्लों से लोगों को पकड़ा है, वो काम इनका नहीं है। पर सर ये तो फिर हम वापस वहीं आ जाएंगे ना जो काइनेटिक ऑपरेशंस की आप बात कर रहे थे। मगर अगर हम बात करते हैं, हम बात करें जो नेक्टा के जो नेशनल एक्शन प्लान के बाकी पॉइंट्स थे, जैसे फॉर एग्जांपल मेन स्ट्रीमिंग ऑफ मदरसास का एक था या हेट स्पीच के हवाले से था, तो उसके अंदर तो अब देखें हमें क्या सिविलियन अथॉरिटीज या कोई सिविलियन जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको भी ज्यादा ताकतवर करने की जरूरत नहीं है, या वो काम भी आईएसआई के ही जिम्मे डाल दिया जाए? मैं ये आपसे टोटली एग्री करता हूं, और मेरी ये हमेशा रही है कि आईबी को आप बुला के आईएसआई के लेवल पे ले आए। ठीक है। मगर उसमें लगेगा टाइम। सही। 2 साल 3 साल अगर बहुत ही स्पीड से चले तो एक एजेंसी जो इस पे काम करती रही है उन एरियाज में भी जो काइनेटिक के अलावा है वो ऐसा करती रही है, तो उनको आप लीड एजेंसी बनाएं। जब बाकी इंस्टीट्यूशंस सिविल की उसके मुकाबले में आ जाएं तो फिर वो टेक ओवर कर लें। मगर सर ये तो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज है ना, इनका काम है बहुत अहम है। इन्वेस्टिगेटिव नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखें कि मदरसों की मेन स्ट्रीमिंग अगर करनी है उस तरह के हवाले, तो उसके अंदर आईबी हो या आईएसआई ये क्या रोल प्ले कर सकते हैं? ये काम तो क्योंकि एटलीस्ट जो हम देखते रहे पिछली हुकूमतों में, ये डिबेट या पिंग पोंग जो गेम है वो तो होती रही है कि जी ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को देखना चाहिए, रिलीजियस अफेयर्स को देखना चाहिए, फेडरल हुकूमत को देखना चाहिए, प्रोविंशियल हुकूमतों को देखना चाहिए। ये तो इधर डिबेट होती रही है, आप तो दूसरी तरफ को लेके गए हैं। दिस इज जस्ट वन एग्जांपल। आई एग्री विद यू, मगर आप मेरी मिसअंडरस्टैंड कर रही हैं। जो मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स का काम है वो करेंगे, जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का काम है वो करेंगे। देखें, टेंटिकल्स जो टेररिज्म शुरू होती है टॉप से नहीं होती, बॉटम से होती है, ग्रास रूट लेवल से होती है। और उधर हमारी पुलिस सेंट्रल है, उधर हमारी आईबी सेंट्रल है, उधर स्पेशल ब्रांच सेंट्रल है, वो करेंगे। मैं इसको लीड एजेंसी इसलिए कह रहा हूं कि जो कोऑर्डिनेशन है, इनिशियल कोऑर्डिनेशन है, इनिशियल नहीं मतलब है 2-3 साल तक इन्होंने बेशुमारा काम किया हुआ है, खाली काइनेटिक एनर्जी में नहीं किया हुआ है। ये मतलब है लोगों को मोहल्ले से उठा के लाए हैं। अगर आपको याद हो जब ये अफगानिस्तान से लोग आए थे, आईएसआई का काम तो नहीं है, उन्होंने किया है, उन्होंने काफी ऐसे काम किया है जो उनके क्लासिकल रोल में नहीं है। सर, उसको तो आप लूज ना करें। नहीं तो सर अगर फिर अब हम बैंड ऑर्गेनाइजेशंस पे बात करें, उसके हवाले से जैसे इस वक्त हमारे ऊपर शायद 2 तरफ से प्रेशर आ रहा है। एक तो ऑब्वियसली पुलवामा के अटैक के बाद जो है, फिर दूसरा जो इस वक्त हम देख रहे हैं जो सारी डिबेट चल रही है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से, उनका भी प्रेशर बैंड ऑर्गेनाइजेशंस के हवाले से है। मगर
ज्यादा थोड़ा सा उसका एक लीगल एस्पेक्ट भी है कि टेरर फाइनेंसिंग, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, इधर अब हमें 2-3 क्या मोटे मोटे कदम लेने की जरूरत है, क्योंकि इस वक्त अब हमारा इंटरेस्ट है तो है, वजीर आजम साहब भी बार बार ये कहते हैं, आप भी ये अभी कह रहे हैं, मगर इस वक्त हमने दुनिया को भी कन्विंस करना है और जल्द कन्विंस करना है। ऑपरेशंस या ये जो भी हम इक़दामात लेंगे ये तो पता नहीं कितना वक्त लगेगा, मगर दुनिया को तो अभी हमने जल्दी ही कन्विंस करना है। कैसे कर सकते हैं? मैं एग्री करता हूँ आपसे, दुनिया को कन्विंस करना है, मगर मेरे सामने हमने अपने आप को कन्विंस करना है, हमने अपना घर सीधा करना है। बिल्कुल ठीक। और उसके लिए हमारे जितने भी एसेट्स हैं या हमारे नेशनल सिक्योरिटी की क्विवर में जितने एरोज हैं हमने सब इस्तेमाल करने हैं, उसमें तो कोई शक की बात ही नहीं है। बिल्कुल। सो वी हैव टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स। सही। हाँ। पर सर क्या मतलब कि अगर कोई 2-3 मोटी मोटी चीज़ें हमें करनी हो इमीडिएटली, अगले साल के अंदर सपोज प्लानिंग करनी हो कि ये बैंड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इनकी एक्टिविटीज़ ख़त्म करने के लिए या लिमिट करने के लिए, जिससे एक पॉजिटिव मैसेज जैसे आपने कहा अंदर भी मुल्क के जाए और बाहर भी जाए, हम क्या कर सकते हैं या हुकूमत क्या कर सकती है? आप मुझे घसीट रहे हैं एक नैरो स्पेस में। खैर मेरा ब्रॉडर कैनवस, बिल्कुल ठीक है, ब्रॉडर कैनवस पे आई तो वो बात हो गई है, थोड़ी सी नैरो पे नैरो पे आ जाते हैं। अभी ले लें ये जो प्रिस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन है, इन्हीं को ले लें, ठीक है ना, ये हमें कई साल पहले खत्म कर देनी चाहिए। इनके इंफॉर्मेशन कौन देता है? इनकी इंफॉर्मेशन जिसकी बेसिस पे आप एक्शन लेते हैं वो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं। तो जब तक वो ढूंढेंगे नहीं, उनके मसले नहीं ढूंढेंगे, एक्शन तो फिर पुलिस भी करेगी, इंटीरियर मिनिस्ट्री भी करेगी, मिनिस्ट्री भी करेगी। तो ये तो है एक हिस्सा है नेशनल एक्शन प्लान का। उसके 20 पॉइंट्स आप पढ़ें, उसमें और चीजें भी हैं, जैसे मैंने पहले भी कह चुका हूँ, ब्रॉड एजुकेशन है, वो एक ओवरनाइट एजुकेशन नहीं होती जी, बिल्कुल, वो हमें ठीक करना है। और दूसरा जो मैं पहले बात कह चुका हूँ उस पर जरा गौर करें कि हमें अपने नेशनल नैरेटिव पे क्लैरिटी होनी चाहिए। बिल्कुल सही। क्या हम वो कायदे आज़म वाला लिबरल पाकिस्तान चाहते हैं या एक नैरो माइंडेड चाहते हैं? डोंट मिसअंडरस्टैंड मी। इस्लाम ठीक इंपॉर्टेंट है, इट इज द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, वो अपनी जगह ठीक है, मगर डे टू डे रनिंग में हमारी गवर्नेंस इंप्रूव करने की जरूरत है। सो दीज आर सम एसेंशियल फंडामेंटल इश्यूज that we have to look after. जी सर, we have to take a break here. नाजरीन, हम लेंगे यहाँ एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारी जनरल साहब के साथ गुफ्तगू जारी रहेगी। Stay with us. वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें जनरल रिटायर्ड महमूद अली दुरानी साहब से। सर, ब्रेक पे जाने से पहले आपने दोबारा जिक्र किया, 2 दफ़े आई थिंक आपने गुफ्तगू में जिक्र किया, जो नैरेटिव की आपने बात की कि हमें जिना का पाकिस्तान चाहिए या ज़िया का पाकिस्तान चाहिए। तो उससे मुझे याद आया कि फिर तो हमें अपनी यूनिवर्सिटीज़ की, हमें सिर्फ मदरसों की बात नहीं करनी चाहिए, यूनिवर्सिटीज़ की भी जो एजुकेशन है उसमें कोई खामी है या हमारे स्कूल सिस्टम की है। पिछले दिनों वाक़या आया है भावलपुर के अंदर, एक बच्चे ने अपने प्रोफेसर को मार दिया क्योंकि वो सिर्फ एक पार्टी थ्रो करना चाह रहे थे। इस मसले को हम कैसे हल करेंगे? ये बहुत बड़ा मसला है और बड़ा फंडामेंटल मसला है। इसको हम ठीक नहीं करेंगे तो बाकी जो एक्शंस हैं वो भी सही नहीं होंगे। ये एक काबा है, ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है कि नेशनल नैरेटिव का ये मतलब है कि हर शोबे में, हर साइड में वी शुड थिंक व्हाट कायदे आज़म टॉट अस। ये आप मेरे दोस्त, मेरे मोहसिन ज़ियाउल हक थे, उनकी पटड़ी पे हमें नहीं चलना है क्योंकि उसके अभी भी हम भुगत रहे हैं और मसले हैं। और वो जब तक ये एक, मैं कहता हूँ ना, हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी सोच अच्छी है, आई एम नो फॉलोअर ऑफ हिज, मगर सोच उनकी अच्छी है। वो अपने कैबिनेट को समझाएं, कैबिनेट वाले पार्लियामेंट को समझाएं, पार्लियामेंट से पॉलिटिकल पार्टीज इसको एक्सपैंड करें। और कुछ पॉलिटिकल पार्टीज, मुझे पता है कि वो भी काफ़ी लिबरल हैं, मुसलमान हैं, इसमें कोई शक नहीं है, बट उनकी थिंकिंग काफ़ी लिबरल है। मतलब है पाकिस्तान में मिनॉरिटीज़ को कोई डर नहीं होना चाहिए, दे शुड बी एज वेल। बहुत डर है ये बहुत, यही तो जो नेशनल नैरेटिव है ना,
ادھر ہم کھسک گئے ہیں. We've gone on the wrong track. Islam doesn't teach violence. But do you think کہ یہ جو ایک ریڈیکلائزیشن یا ایکسٹریمسٹ تھاٹ ہماری سوسائٹی میں پریویل کر رہی ہے، یہ ہم پارلیمنٹ کے تھرو اس کو ایڈریس کر سکتے ہیں کہ اگر ہماری پولیٹیکل پارٹیز میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ٹاپ ڈاؤن اپروچ کے ساتھ سوچ بدل سکتے ہیں؟ دیکھیں ہمیں ہر حربہ استعمال کرنا ہے. آپ پرائم منسٹر، کیبنٹ، پارلیمنٹ یہ چینل بھی استعمال کریں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کا بھی کریں، فیملی کی انسٹیٹیوشنز کا کریں. یہ تو بڑا گہرا مسئلہ ہے اور اس کو جب تک ہم ٹھیک نہیں کریں گے آگے نہیں بڑھ سکتے. سر ایک اور جو بات حکومت آج کل کر رہی ہے یا ایٹ لیسٹ سننے میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ مین سٹریمنگ کرنی چاہیے ہمیں بینڈ آرگنائزیشنز کی یا اس سے متعلق کچھ انڈیویجولز کی، جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت تنقید کی ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ از دیٹ اے گڈ آئیڈیا؟ Here I'm afraid I agree with پیپلز پارٹی. اچھا کہ بینڈ آرگنائزیشنز کی کچھ اچھے لوگ ہیں ان کو مین سٹریم کریں، بٹ ان بلک اگر ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے اس کو انٹرنیشنلی بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشن اس کو آپ مین سٹریم کر رہے ہیں، نام چینج کر لیے، وہ بڑا خطرناک ہے. دیٹ ول بی کاؤنٹر پروڈکٹیو. جی بہت بہت شکریہ سر، آپ آئے، آپ سے اتنی تفصیل سے بات کی. ناظرین ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاک افغان تعلقات کی، جن میں پچھلے دنوں کچھ تلخی سی پیدا ہو گئی تھی، مگر لگتا ہے کہ اب سچویشن پھر کنٹرول میں آ رہی ہے. اسٹے ود اس. مداخلت ہمارا کوئی ارادہ نہیں تھا، اور اس وضاحت کے بعد میں سمجھتا ہوں دل کام ڈاؤن. ان کا بھی نی جرک ریئیکشن تھا، اس وقت خاصے دباؤ میں ہیں، ان پہ بھی بے پناہ پریشرز ہیں. وضاحت کے بعد انوائے کو پل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی میں سمجھتا ہوں. ویلکم بیک. اب ہم بات کریں گے پاک افغان تعلقات کی. گزشتہ دنوں میں وزیر اعظم عمران خان نے ایک انٹرویو دیا جس میں انہوں نے کہا کہ افغانستان میں اگر الیکشن سے پہلے ایک انٹرم گورنمنٹ بن جائے تو شاید یہ ایک اچھا فیصلہ ہوگا، مگر ان کی یہ جو سٹیٹمنٹ تھی یہ افغانستان کو اتنی پسند نہیں آئی. افغان حکومت نے الزام لگایا کہ پاکستان ان کے افیئرز میں مداخلت کر رہا ہے، اور تلخی اتنی بڑھ گئی کہ کابل نے اپنا سفیر جو پاکستان میں تھا اسے واپس بلا لیا. پاکستانی فارن آفس کی وضاحت کے بعد سچویشن جو تھی وہ تھوڑی سی ڈیفیوز ہوئی ہے اور سفیر اب واپس آ چکے ہیں. مگر ایک دفعہ پھر اس انسیڈنٹ سے یہ ایشو ہائی لائٹ ہو گیا کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات جو ہیں جو ہمیشہ ہی سینسٹیو رہتے ہیں، وہ ان میں پیس ٹاکس اور پاکستان کا جو بھی اس کے اندر رول رہا ہے پازیٹیو، اس سے ان تعلقات پہ کوئی خاص اثر نہیں پڑا ہے، اور افغانستان ابھی بھی پاکستان کو شاید مشکوک نظروں سے ہی دیکھ رہا ہے. یہ سینسٹیوٹی جو ہے ان تعلقات کے اندر یہ کب ایڈریس ہوگی؟ اور پاک افغان یا جو پاک پیس ڈائیلاگ ہے جس کے اندر یو ایس بھی شامل ہے، کیا اس کے اندر جو پاکستان کا رول ہے اس سے کوئی امپروومنٹ نہیں آئی؟ اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایاز وزیر صاحب جو سابق سفیر ہیں اور ماہر افغان امور. ویلکم ٹو دا شو سر. سر یہ جو واقعہ ہوا ہے اسٹارم ان اے ٹی کپ ہی تھا، مگر ایک دفعہ پھر ہائی لائٹ ہو گیا کہ ہماری جو ریلیشن شپ ہے افغانستان سے وہ کتنی سینسٹیو ہے، اور اس کے اندر چھوٹی سے چھوٹی اسٹیٹمنٹ بھی جو ہوتی ہے وہ ایک دم کتنا بڑا ایشو سا بن جاتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اٹس جسٹ کہ سارا ماضی کی جو تعلقات ہیں اسی کی ایک انڈیکیشن ہے، یا جو ریسنٹلی ہم نے رول پلے کیا ہے پیس ٹاکس کے حوالے سے اس کی وجہ سے شاید کابل ذرا زیادہ ہی سینسٹیو ہوا ہے؟ دیکھیے اگر ہمارے تعلقات دیکھ لے تو جب سے پاکستان معرض وجود میں آیا ہے یہ کوئی زیادہ اچھے نہیں رہے کچھ عرصے کے لیے، ورنہ یہ اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے. تو ابھی یہ 9/11 کے بعد تو یہ شکوک و شبہات یہ کچھ زیادہ ہی بڑھ گئے، ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت ہی زیادہ بڑھ گیا، اور اس کو برج کرنے کے لیے کچھ کوششیں کی دونوں اطراف نے، لیکن بدقسمتی سے وہ پراپرلی برج نہیں ہوئی. تو ایسے معاملات جن پہ افغان بڑے سینسٹیو ہیں ان کو اگر ہم نہ ہی چھیڑیں تو بہتری ہوگی. اب ہم کہتے ہیں ہمارا حکومتی وہ تو یہ ہے پالیسی
کہ افغان اونڈ افغان لیڈ جو بھی فیصلہ ہو افغانستان کے بارے میں وہ افغانستان کے عوام خود کر لے، افغانستان کی قیادت کر لے، تو جو بھی فیصلہ کر لے ہمیں منظور ہوگا، اس پہ وہ خوش ہے، وہ ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی بات یہاں سے جاتی ہے تو شک تو پہلے سے بھی ہے، تو پھر ظاہر بات ہے اس کو زیادہ سینسٹیو بنا دیتی ہے۔ سر بٹ یہ جو ریسنٹلی پیس ٹاکس ہوئی ہیں امریکہ میں اور افغان طالبان کے اندر، اور اس کی وجہ سے جو کابل کی حکومت جو ہے obviously وہ کچھ گھبراہٹ کا بھی شکار لگ رہی ہے، کچھ اس کی ناراضگی امریکہ سے بھی نظر آ رہی ہے، تو کیا یہ جو ریاکشن ابھی آیا تھا اس کا تعلق ان ٹاک سے بھی ہو سکتا ہے کہ کابل کو بھی لگ رہا ہے کہ پاکستان ایک رول پلے کر رہا ہے ان پیس ٹاکس میں، اور شاید پاکستان کے انفلوئنس کی وجہ سے ان کو بھی باہر رکھا جا رہا ہے ان ٹاک سے؟ یہ الزام بھی وہ لگاتے رہتے ہیں؟ ایسے میں نہیں سمجھتا، دیکھیں وہ ان کا معاملہ ہے امریکہ اور افغانستان کا کہ وہ کتنے آپس میں قریب، بلکہ امریکہ نے ہی بنائی تھی یہ حکومت بون کانفرنس کے بعد جو سلسلہ چلا رہا ہے، کارزائی صاحب تھے، اشرف غنی صاحب آ گئے، تبھی انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ افغان طالبان کو شامل نہیں کرنا، اور اب بھی امریکہ کا ہی فیصلہ ہے کہ افغان طالبان سے گفتگو کرنی ہے۔ گوانتانامو بے میں پہلے بند کیا، اب ان کو نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ بٹھایا ہوا ہے۔ بالکل، تو یہی جو بات چیت چل رہی ہے اس کی ناراضگی واشنگٹن کابل کی وہ آپس کی بات ہے، لیکن ہم سے یہ گلہ ضرور کرتے ہیں کہ آپ ہمیں نہ بتائیں کہ ہم کیا کریں، کس طرح حکومت چلائیں، کیسی حکومت بنائیں۔ تو جیسے آپ کہتے تھے کہ افغانی جو فیصلہ کر لے وہ ٹھیک ہے، اب طالبان ان کے ساتھ بات کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں یہ وہ جانے اور طالبان جانے، ہم درمیان میں کون ہوتے ہیں؟ نیبرنگ کنٹری ہے ہمارے علاوہ، ہم 5 کنٹری ہے افغانستان کے گرد، تو ہم کیوں کہے یا کوئی پڑوسی ملک کیوں کہے کہ آپ یہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا، وہ خود سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا بہتر ہے۔ سر یہی جو انٹرویو تھا جو اتنا کنٹروورشل بنا وزیر اعظم عمران خان کا، اس میں وزیر اعظم نے جو 2 دفعے یہ اس طرح کی باتیں ہوئی کہ افغان طالبان شاید پاکستان آئیں گے اور اسلام آباد میں میٹنگ ہوگی، ایک دفعے تو تذکرہ یہاں تک ہوا کہ وزیر اعظم سے ملاقات ہوگی، مگر وہ کینسل ہوئی، اس کا بھی ذکر وزیر اعظم نے اس انٹرویو میں کیا۔ ڈو یو تھنک یہ بھی ایک ایسا ایشو ہے جس پہ کابل حکومت ہم سے تھوڑی کیا کہہ سکتے ہیں ناراض ہو سکتی ہے، اور جائز اس کی ناراضگی جائز ہوگی اس کانٹیکسٹ میں؟ دیکھیں اس میں دونوں طرف تھوڑی سی میں کہوں گا سینسٹیویٹی ہے۔ عمران صاحب کو یہ تکلیف ضرور تھی کہ وہ طے شدہ ایک پروگرام تھا ملنے کا، لیکن وہ نہ ہو سکا، کس وجہ سے اس کو چھوڑ دیتے ہیں؟ ظاہر بات ہے پرائم منسٹر ہے ملک کا، ہی فیلٹ اٹ، اور اس کے اوپر شاید افغانستان سے بھی اعتراض آئے تھے کہ طالبان کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں، کیا باتیں چیت، لیکن طالبان کی بھی شاید ریزرویشن تھی ان دنوں میں، ایک بہت اہم شخصیت بھی یہاں تھی، تو شاید طالبان کی ریزرویشن اس وجہ سے بھی تھی کہ ملاقات نہیں ہو سکی، لیکن بہرحال یہ تو دوسرا پہلو ہے۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ ہمارے عمران خان صاحب مجھے لگتا ہے نیت کے صاف ہیں، تو جو دل میں آ جاتا ہے وہ منہ پہ کہہ لیتے ہیں، سوچتے نہیں ہیں۔ اب انہوں نے ایک بات کہی تھی، لطیفہ صاحب بھی ہو جاتا ہے، اگر یاد ہو انہوں نے خود کہا تھا کہ میں جب ٹی وی پہ دیکھ لیتا ہوں کہ کہیں ظلم ہوتا ہے تو مجھے غصہ چڑھ جاتا ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے، تو بیگم بتا لیتی ہے کہ بھئی آپ پرائم منسٹر ہے، آپ تو شاید اس وقت وہ بھول گئے تھے کہ وہ پرائم منسٹر ہے، تو فارن آفس نے اس کو اچھا کور کر لیا۔ سر تو تھوڑی سی اپڈیٹ دے دیں کہ افغان جو پیس ٹاکس بھی اس وقت ہو رہی ہیں ان کے اوپر کوئی پیش قدمی ہوئی، کوئی ڈیولپمنٹ ایسی ہوئی جو شاید ابھی تک میڈیا میں اس طرح رپورٹ نہیں ہو پائی؟ کیا میرا خیال ہے رپورٹ تو ساری ہو چکی ہے، لیکن میں جو سمجھتا ہوں کہ ان کی جو 2 پوائنٹ ایگری کیے تھے انہوں نے کہ امریکن ٹروپس نکلیں گے اور افغان سوائل استعمال نہیں ہوگا ٹیررزم کے لیے، تو اس میں جب مزید ڈیٹیل پہ چلے گئے تو ادھر ان کی گاڑی ابھی رکی ہوئی ہے۔ امریکہ ٹائم ٹیبل نہیں دے رہا ہے کہ ہم کب نکلیں گے، یہ جلدی میں ہے کہ جلدی نکلو۔ ان ریٹرن امریکہ ان سے چاہتا ہے کہ آپ ٹیررزم کے خلاف سوائل نہیں دیں گے،
وہ کہتے ہیں کہ جی پہلے تو آ کے بیٹھ لیتے ہیں کہ ٹیررزم ڈیفائن کر لے کہ ٹیررزم کی تعریف کیا ہے. آپ اس کی ایک تعریف کرتے ہیں، ہم اس کی دوسری کرتے ہیں. جب ہم اس پہ متفق ہو جائیں کہ ٹیررزم کیا بلا ہے تو اس کے بعد، ورنہ کل یہی ٹیررزم والی بات ہمارے خلاف آپ استعمال کریں گے تو ادھر بھی پیچیدگیاں پیدا ہونی شروع ہو گئی. سر انٹرنیشنلی تو ابھی تک کوئی بھی کمیونٹی جو ہے وہ کسی ڈیفینیشن پہ نہیں اگری کر پائی، تو ڈو یو تھنک کہ یہ تو پھر ایک بہت بڑا اسٹمبلنگ بلاک ہو سکتا ہے افغانستان میں بھی کہ ٹیررزم کی ڈیفینیشن پہ تو اگری کرنا وہ بھی امریکہ اور افغان طالبان کے لیے کافی مشکل ہوگا؟ دیکھیں مشکل اس لیے کہ ایک تو ساری دنیا اس پہ اگری نہیں ہے ٹیررزم پہ کہ ٹیررزم کیا ہوتا ہے. ایک ملک کا ٹیررسٹ دوسرے ملک کا ہیرو ہوتا ہے، اور آزادی کے لیے بھی لوگ لڑتے ہیں، جیسے کشمیر میں ہے، افغانستان میں ہے، فلسطین میں ہے. فلسطین اور کشمیر تو یو این کے ریکگنائزڈ جدوجہد ہیں، وہ تو شاید جائز بھی ہو، لیکن اس پہ جب تک یہ دونوں متفق نہ ہو، کیونکہ طالبان بھی میرے خیال میں ہر ایک گروپ کی ذمہ داری نہیں لے سکتے. ہر ایک کل ایک انڈیویجول سپوز وہاں سے کوئی بات کر لیتا ہے تو ہر ایک انڈیویجول کے اوپر تو کسی بھی، ایون امریکہ میں دیکھیں نیوزی لینڈ میں کیا ہوا، کتنا پرامن ملک، ایک بندہ اٹھ کے کیا نہیں کیا. تو اسی طرح اگر ایک بندہ یا کچھ بندے اٹھ کے کھڑے ہو جائے امریکہ، وہ کہے گا جی طالبان تم نے تو یہ ٹیررسٹ کو یہ حوالے کر لیے. خدا نخواستہ مثال دیتا ہوں، امریکن ایمبیسی پہ کسی نے فائر کر لیے، کوئی اغوا کر لیا، تو پھر پہلے اس پہ راضی ہونا ہے. ہاں طالبان کا وہ کہے امریکہ کہ یہ چیز طالبان کے اوپر اپلائی کرے گی تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. دوسرے گروپ آتے ہیں، وہ تو ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی کہا تھا، اگر یاد ہو. بہت بہت شکریہ سر. ویو رن آؤٹ آف ٹائم. جی ناظرین، یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے NFC ایوارڈ کی میٹنگ کے حوالے سے جو آج لاہور میں ہوئی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے نیشنل فائنانس ایوارڈ کمیشن کے حوالے سے، جس کا تازہ ترین اجلاس جو تھا وہ لاہور میں ہوا، اور فائنانس منسٹر اسد عمر نے اس کے بعد کہا کہ اس بجٹ سے پہلے تو بہت مشکل ہے کہ نیا NFC ایوارڈ جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو سکے، مگر انہوں نے ساتھ میں یہ تسلی بھی دی کہ جب بھی یہ فیصلہ کیا جائے گا تو صوبوں کا جو حصہ ہے وہ کم نہیں ہوگا، اور یہ فیصلہ ان پرنسپل ہو چکا ہے. مگر سندھ کی طرف سے اسی ایشو کی وجہ سے جو احتجاج ہے وہ اب بھی جاری ہے. چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ، جو فائنانس منسٹر بھی ہیں سندھ کے، انہوں نے اس اجلاس میں شرکت نہیں کی انڈر پروٹیسٹ، اور انہوں نے اپنے فائنانس سیکرٹری کو بھیجا ہے. ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر وقار مسعود، جو فارمر سیکرٹری فائنانس ہیں. ویلکم ٹو دا شو سر. ویلکم. جی سر تو یہ بتائیں کہ بار بار اگر حکومت یہ تسلی اب دے رہی ہے کہ صوبوں کا حصہ کم نہیں کیا جائے گا، تو آپ کا کیا خیال ہے، کیا سندھ کے لیے یہ تسلی یا یہ وعدہ اب کافی ہوگا؟ دیکھیے، پہلے ہمیں یہ جو زمینی حقائق ہیں اپنے سامنے رکھنے ہوں گے کہ کیا گیا ہے، اتنا شیئر صوبوں کے حق میں جا چکا ہے کہ اب اس میں مزید تو بڑھنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ ایک منصفانہ تقسیم جو ہے اس وقت موجود ہے اس کو چلنے دیا جائے، اور مزید یہ تقاضا کرنا کہ جناب اس میں اضافہ کر دیا جائے، تو جیسا کہ فائنانس منسٹر نے بھی کہا ہے کہ سب لوگوں کی خزانے خالی ہیں، تو اب خالی خزانوں میں سے مزید باہمی طور پر کوئی تقسیم میں تبدیلی مناسب نہیں ہے. اور یہ کہنا کہ کسی کا حصہ کم کر دیا جائے گا، تو آئین میں تو پورا تحفظ موجود ہے اس بات کا. 18ویں ترمیم کے اندر یہ اہتمام بھی کر دیا گیا کہ جناب جو حصے مل چکے ہیں اس میں صرف اضافہ ہی ہوگا، اس میں کمی نہیں ہوا کرے گی، تو اس کا تو احترام رکھا جائے گا. سر بٹ ساتھ میں جو دوسرا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف فاٹا
की जो इंटीग्रेशन करनी है खैबर पख्तूनख्वा में, उसके लिए भी पैसों की ज़रूरत है। और ये काफ़ी देर से डिबेट हो रही है कि वो जो पैसे इंटीग्रेशन के लिए हैं वो सारे सूबों को अपने हिस्से से कंट्रीब्यूट करने चाहिए। तो अगर वो कंट्रीब्यूशन आती है तो फिर ऑटोमेटिकली क्या सूबों के पैसे कम नहीं होंगे? देखिए, ये इस पे गुफ्तगू होनी चाहिए और इसका कोई हल निकालना चाहिए। सबसे पहले इस तरह की चीज़ों को तो आप डिविजिबल पूल में तकसीम से पहले, जैसे कॉस्ट ऑफ वॉर ऑन टेरर थी, वो पहले एक तरफ को मिन्हा कर दी जाती थी, उसके बाद तकसीम होती थी। सही। तो अब ये जो फाटा वगैरह के मसाइल हैं, इनको इसी तनाजुर में देखना पड़ेगा और इनके लिए एक अरसे के लिए, जब तक कि ये इंजमाम मुकम्मल हो जाए और वो अपने पैरों पे खड़े हो, तो हमें एक अवार्ड तक इनको कोई एडहॉक रिलीफ देना होगा, जिसमें हर कोई अपनी तकसीम, यानी कि शेयर्स वो ही रहेंगे लेकिन काबिल तकसीम आमदनी जो है उसमें थोड़ी सी कमी होगी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला से बात की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक नेक्स्ट वीक।